मुफ्त में जनाब आपके बच्चों को डॉक्टर्स बनाया जा रहा है। जी हाँ, इधर फ्यूचर एक्स की जानिब से एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया गया है जिसमें फ्री टेस्ट लिया जा रहा है नीट का। जी हाँ, जो भी बच्चे दूर दराज इलाकों से ताल्लुक रखते हैं और उन्हें डर रहता है कि नीट के एग्जाम में कैसे बैठना है, किस तरीके का एग्जाम होगा, उनके लिए तमाम बच्चों के लिए फ्री में टेस्ट का इनेकाद किया गया है। यहां पर आप देख रहे हैं कि बच्चे अपने अपने तरीके से जो है मगन है पढ़ाई के सिलसिले में। यहां कुछ बच्चों से बात करने की, बहुत से बच्चे यहां पर मौजूद हैं। बच्चे, आप बताइए इस फ्री टेस्ट के बारे में, क्या कुछ फायदा आपको इससे मिला? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम जहांगीर अकबर लोन है, मैं टिंडल बिस्को स्कूल क्लास 12 में पढ़ता हूँ। आज जो हमने नीट 2026 का ये जो मॉक टेस्ट दिया, मतलब इससे हमें अपनी कैपेबिलिटीज़, अपने ड्रॉबैक्स के बारे में पता चलता है और पता चलता है हम किस मुकाम पर पहुँचे। जो आज हमने जो टेस्ट दिया, इससे हमें अपना ऑल इंडिया रैंक में पता चलेगा कि हम कहाँ पहुँचे हैं। और इंशाल्लाह जो हमने आज दिया है, इससे हमें पता है मतलब कि हम फ्यूचर में कहाँ पे, किस जगह पे कैसे पहुँचेंगे। और इंशाल्लाह जब अगले साल हम टेस्ट देंगे, हमें पता रहेगा कि पैटर्न कैसा है टेस्ट का। नबील सर का हम शुक्रिया करते कि उन्होंने हमें ऐसा मौका दिया, हर दिन ऐसे हर। ये मुफ्त में हुआ आपके साथ? जी मुफ्त में, बिल्कुल मुफ्त। जी मुफ्त, कुछ भी पैसा अदा नहीं करना पड़ा। जितने भी बच्चे होंगे जो इस तरीके से तलाश में हैं, जो इस एग्जाम का हिस्सा बनना चाहते हैं, तो आपको कैसे पता चला, या ऐसे बच्चे जो इस फ्री टेस्ट का हिस्सा बनना चाहते हैं, फायदा उठाना चाहते हैं, वो कैसे कर सकते? जैसा कि आप नबील सर को जानते हैं, वो सबको मोटिवेट करते हैं, वो बच्चों को गैदर करते हैं। परेपुरा में हम अभी है, वो बच्चों को गैदर करते हैं, सबको एक साथ लाते, एकजुट करते हैं, फिर हम एक साथ मतलब जानते हैं, वो हमें एक मोटिवेशन टाइप देते हैं। वहाँ पे तांत्रिक सर भी हमारे वहाँ बैठे, वो भी सबकी मोटिवेशन देते हैं। उनसे भी, जैसे आप जानते हैं तांत्रिक सर कितने बड़े फिजिक्स टीचर हैं, उसी हिसाब से वैसे टीचर्स हमें मोटिवेट करते हैं। एक मोटिवेशन मिलती है इंसान को, उनको क्या करना है फ्यूचर में। एक मतलब तांत्रिक सर को देखकर पता चलता है कि इंसान क्या करना चाहता है। चलिए, बहुत शुक्रिया जी। और एक बच्चे से यहाँ बात करने की कोशिश करेंगे। बच्चे, जरा 2 मिनट मुझे दीजिएगा और आज इस फ्री टेस्ट के बारे में बताइएगा जो नीट के हवाले से था, तो क्या कुछ फायदा इससे मिला और कितना फायदेमंद है, क्या ऐसे इनिशिएटिव्स लेना जरूरी है? अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि आज नीट और जेईई का एग्जाम रखा गया था फ्यूचर एक्स परेपुरा में। ये बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो बच्चे नीट और जेईई की प्रिपरेशन करें, जो 11th में 12th में, अगर वो एग्जाम देंगे तो इससे उनको पता लगेगा कि पेपर कैसा आता है, एग्जाम में कैसे बैठना होता है, क्वेश्चन किस तरीके से करने हैं, कैसे लोग आते हैं वहाँ पे। जैसे कि आज हमने टेस्ट दिया, उसमें कई लोग ऐसे थे जो जेईई और नीट की प्रिपरेशन कर रहे थे, जो 12th पास आउट थे। जब वो हमारे साथ बैठे तो हमें उनसे एक्सपीरियंस मिला कि कैसे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, साइलेंस कैसे रखनी होती है एग्जाम हॉल में, पेपर जब आएगा इसको कैसे पहले देखना है, एनालाइज कैसे करना है। तो इससे हमारा जो एक्सपीरियंस है वो बढ़ेगा, और जब फ्यूचर में जब हम लोग इंशाल्लाह ये एग्जाम देंगे तो उस वक्त हमें ज़्यादा डिफिकल्टीज नहीं होगी। चलिए, बहुत शुक्रिया जी। और भी कई सारे बच्चों से यहाँ बात करने की कोशिश करेंगे, आपसे जानेंगे। प्लीज़ आप 2 मिनट दीजिएगा। तो आज जो ये मुफ्त में फ्री जो सीरीज का इनेकाद किया गया है नीट के दौरान, तो फ्यूचर एक्स के बारे में ये भी बता दीजिएगा, क्या ऐसा इनिशिएटिव लेना जरूरी? मैं पहली बात बताऊंगी कि आज हमने मॉक टेस्ट दिया, हमारी लेवल का तो नहीं था, बिकॉज मैं 11th क्लास की स्टूडेंट हूँ। इसमें 11th 12th के क्वेश्चंस कंबाइन थे, लेकिन मैं इतना बताऊंगी कि इससे हमें एक आइडिया मिला कि हमें आगे क्या करना है और क्या नहीं करना है। वैसे हमें क्लासेस में तो बोलते हैं कि नीट में कैसे क्या आएगा, बट स्टिल हमें इससे एक लाइक आइडिया आया कि आगे क्या करना है और क्या नहीं करना है। ये एक अच्छा इनिशिएटिव था। नबील सर हमारे लिए बहुत मेहनत करते हैं, तो उनका स्ट्रगल कहाँ था, कहाँ से लाया ये नेशनल लेवल के पेपर्स, तो हैट्स ऑफ टू हिम। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू। यहाँ पर वादी के एक मशहूर और मारूफ उस्ताद भी मौजूद हैं जो बच्चों को अपने तरीके से अपने जो भी तजुर्बात हैं वो उनके साथ शेयर कर रहे हैं। सर, एक्सक्यूज मी, 1 मिनट सर आपका चाहिए। आपका तहे दिल से बहुत शुक्रिया, क्योंकि वादी के बहुत सारे IAS केस ऑफिसर आपने दिए हैं और लंबे अरसे से आप पढ़ाई के फील्ड में हैं। आज जो मुफ्त में इस नीट सीरीज का इनेकाद किया गया, टेस्ट लिया गया, तो इससे किस तरीके से बच्चों को फायदा मिला, और जो बच्चे ऐसे हैं जिन्हें पता नहीं कैसे एग्जाम में बैठना, डर है, उन सारी बच्चों के लिए क्या कुछ कहेंगे आप? इस सीरीज़ से बहुत फ़ायदा होगा बच्चों को, क्योंकि ये सीरीज़ इट कंसिस्ट ऑफ 10 पेपर्स, और 10 पेपर्स का मतलब ये है कि अराउंड 450 क्वेश्चंस, अराउंड 500 क्वेश्चंस। ये 400-500 क्वेश्चंस कुछ ऐसे हैं, फिजिक्स में की बात करूंगा क्योंकि आई एम टीचिंग फिजिक्स हियर, तो मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस विल बी आस्क्ड फ्रॉम दीज 500 क्वेश्चंस, बिकॉज दे आर डिजाइन्ड इन सच ए वे
کہ پچھلے سالوں کے کوشچنز بھی مطلب دیکھ کر کے یہ کوشچن بنائے گئے ہیں. اور نبیل سر جو ہے وہ ہمیشہ دہلی میں رہ کر کے وہ ہمیشہ اس چیز کے پیچھے رہتے ہیں کہ ہاؤ ویلی اسٹوڈنٹس کین بینیفٹ فرام دس سیریز. اور پھر میں انٹریکشن کر رہا ہوں فزکس میں, اور تانترے سر فزکس کلاسز جو میرا چینل ہے یوٹیوب چینل, میں اس چینل پر لائیو اس سیریز کا انٹریکشن کر رہا ہوں. ایک پیپر میں نے انٹریکشن کیا, اس کے 2 لیکچرز اپلوڈڈ ہے لیکن وہ لائیو تھے, اور باقی جو 9 پیپرز ہیں ان کا انٹریکشن ہوتا رہے گا, اور تاکہ ہمارے اسٹوڈنٹس نیشنل لیول کے لیے تیار ہوں. کیونکہ یہ بہت ہی 10 پیپرز یہ بہت ضروری ہے کشمیری اسٹوڈنٹس کے لیے, سو دیٹ دے کین پریپیئر دیم سیلوز فار دی فائنل ایگزام ایٹ نیشنل لیول. تھینک یو سو مچ سر. جی چلیے, بات کر رہے تھے وادی کے مشہور اور ممتاز جو ٹیچر ہیں وہ ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے, اور ایک بچے سے یہاں بات کرنے کی کوشش کریں گے. کون آپ میں سے بات کرے گا؟ ہاں, آپ یہاں آ جائے. تو بتائیے گا, آج جو یہ مفت میں ٹیسٹ لیا گیا, کیونکہ آپ فیوچر ڈاکٹر بننا چاہتے ہو, تجربہ حاصل کرنا ہے, کیسے ایگزام میں بیٹھنا ہے, تو کیا کہیں گے 2 لفظوں میں؟ تو میں کہوں گی پہلے تھینک یو سو مچ نبیل سر, جس نے ہم لوگوں کو اتنا موٹیویٹ کر کے ہم لوگوں کو. بالکل, یہاں پر جو نبیل سر کو لے کر تعریفیں ہو رہی ہیں, اور فیوچر ایکس کے بارے میں بچے بڑے زبردست طریقے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ فیوچر ایکس کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کیونکہ ان کی جانب سے باضابطہ طور پر مفت میں نیٹ اس ٹیسٹ کا انعقاد کیا گیا ہے. یہاں پر آپ تھوڑا بہت باہر سے ہی دکھائیں. بالکل, یہ تصویروں میں آپ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ جو ٹیسٹ مفت میں نیٹ کا لیا جا رہا ہے, اور یہ فیوچر ایکس کی تصویریں ہیں جہاں پر بچے اس وقت کلاس روم میں بیٹھے ہیں. انہیں زیادہ ڈسٹرب تو ہم نہیں کریں گے, اور جو ٹیسٹ ہے وہ لیا جا رہا ہے, اور آپ بھی اگر اس ٹیسٹ کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آپ بھی بن سکتے ہیں. یہ دوسرا کلاس روم ہے جہاں پر اس وقت بچے جو ہے وہ اس ٹیسٹ میں بیٹھے ہیں اور حصہ لے رہے ہیں, کہیں نہ کہیں وہ تجربہ حاصل کر رہے ہیں جس چیز کو لے کر وہ یہاں ہے. نبیل سر, بڑی تعریفیں آپ کی ہو رہی ہیں, بچے آپ کا شکریہ ادا کریں, اور ہم بھی آپ کو اس کے لیے مبارکباد دیتے ہیں کیونکہ وادی میں ان چیزوں کی ضرورت ہے تاکہ بچے پہلے سے تیار ہوں, وہ فیوچر کے لیے تیار ہوں, اور جو نیٹ کا اصل ایگزام ہوگا اس کے لیے وہ پریپیئر ہوں. سر یہ بتا دیجیے گا, یہ انیشیٹو کتنا ضروری آپ کو لگا کہ آج کل کے وقت میں؟ السلام علیکم, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ لوگ آئے. ایکچولی ہم نے انیشیٹو اس لیے لیا ہے کیونکہ بہت سے ایسے بچے ہیں جو ٹیسٹ سیریز افورڈ نہیں کر پاتے, تو یہ آل انڈیا رینکر ٹیسٹ سیریز ہے جس میں بچوں کو پتہ لگے گا ان کی آل انڈیا رینکنگ کیا ہے, وہ کہاں پہ اسٹینڈ کرتے ہیں, کیسی ان کی پرفارمنس رہے گی, اور اسٹیٹ لیول کی بھی رینک ہم انہیں دے دیں گے سو دیٹ انہیں آئیڈیا مل جائے ہم ایکچوئل کہاں پہ اسٹینڈ کریں, ہماری ویکنیسز کیا ہے, ہماری اسٹرینگس کیا ہے. باقی ہمارے سینٹر ہیڈ ہے شکور سر, ہی از NIT پاس آؤٹ فرام 2022 بیچ. باقی یہ آپ کو ٹیکنیکلی سارا بتا پائیں گے. پلیز سر آپ بتا دیجیے اس کے بارے میں. جی, تو بیسیکلی جو ہمارا نیٹ کا ایگزامینیشن ہوتا ہے اس میں نالج کا بھی ایک گیم ہوتا ہے, لیکن اس پہ ٹائم کیسے مینجمنٹ ہوتا ہے ان کا. تو جو ہم ٹیسٹ سیریز جہاں پہ لے رہے ہیں ہم تھرو آؤٹ ایئر یہاں پہ لیں گے, تو جس سے کیا ہوگا کہ ان کو جو فائنل ایگزامینیشن دینا ہے وہاں پہ وہ کمفرٹیبل فیل کریں. تو اس میں کیا ہوگا کہ بچے کو یہ دیکھنا ہے کہ کہاں پہ ٹائم زیادہ دینا ہے, کہاں پہ کم دینا ہے. تو وہی سب چیزیں یہاں پہ ہم بچوں کو انٹروڈیوس کروا رہے ہیں, اور یہ نیشنل لیول پہ ہوتا ہے تاکہ بچے جو ہیں جو 27 lakhs بچے دے رہے ہیں کہ وہ کہاں پہ بیٹھ رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہم یہاں پہ کر رہے ہیں بچوں کے لیے. جی چلیے, کہیں نہ کہیں ہر سال بڑی تعداد میں بچے نیٹ کے ایگزام کے لیے پریپیئر ہوتے ہیں اور ایگزام سینٹرز میں بیٹھتے ہیں, لیکن مخصوص ایسے بچے ہوتے ہیں جو نیٹ کے ایگزام کو کریک کر پاتے ہیں. اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ادھر فیوچر ایکس کی جانب سے یہ انیشیٹو لیا گیا ہے, فری میں نیٹ ٹیسٹ دیے جا رہے ہیں تاکہ بچوں کو اس بڑے ایگزام کے لیے تیار کیا جائے. جاتے جاتے نبیل سر آپ کا پیغام, کیونکہ بچے بھی بڑی تعداد میں اس نیٹ ٹیسٹ میں آ رہے ہیں, جن بچوں کو اس کا پتہ نہیں ہے وہ کیسے آ سکتے ہیں, اور مزید کیا بچوں جن کا رہ گیا ہے وہ کیسے اس ایگزام کا حصہ بن سکتے ہیں؟ اس کا اور ایک ٹیسٹ ہوگا 19 اپریل کو جو کہ فائنل ٹیسٹ ہوگا. تو جو بھی بچہ دینا چاہتا ہے, ہی وانٹس ٹو نو ہز رینکنگ, ہی وانٹس ٹو نو ویئر ہی اسٹینڈز, وہ 19 اپریل کو ہمارے پاس آ سکتا ہے, تو وہ اس ٹیسٹ میں اپیئر ہو سکتا ہے. چلیے بہت شکریہ. تھینک یو. یاد رکھیے 19 تاریخ کو جو بچے فری میں نیٹ کا ٹیسٹ دینا چاہتے ہیں, اپنی کانفیڈنس اپنی قابلیت کو دیکھنا چاہتے ہیں, پرکھنا چاہتے ہیں, وہ فیوچر ایکس آ سکتے ہیں اور اس امتحان کا حصہ بن سکتے ہیں.